अस्सलाम वालेकुम कहानी गो लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। हालिम की किस्त में खुश आमदीद। आइए अब हम अपनी कहानी को आगे बढ़ाते हैं। सुनहरी धूप नीले समंदर की सतह पे चमक रही थी। ताहत निगाह पानी फैला था जो पुरसुकून और शांत था और बड़े वकार से अपने सीने पे एक वसी और अवरीस कश्ती को उठाए हुए था। कश्ती का बादमान हवा से फुड़फुड़ा रहा था। वो कोई आम कश्ती न थी, खूब ऊंची और चौड़ी कश्ती जिसके तहखाने में कमरे बने थे और वहाँ शरीफा सामान जोड़ती दिखाई दे रही थी। जीने चढ़ के ऊपर आओ तो कश्ती का ये खुला सा अरशा था जिसके दोनों कोनों में तीर कमान और असलहे से लेस सिपाही चौकन्ने खड़े समंदर को निगाहों में रखे हुए थे। अभी पानी में कोई हलचल मचे तो इनके तीर मुदाफियत के लिए तैयार थे। अरशे के वस्त में लकड़ी के फट्टे लगे थे। तालिया वहां बैठी थी। उसने शहजादियों के लिबास से बरक्स सियाह पजामा कमीज पहन रखी थी। उसके ऊपर सियाह चुगा था जो हवा से फुड़फुड़ा रहा था। सर्द हवा से चुगे की टोपी बार बार पीछे गिर जाती और कानों पे हवा लगने लगती। ये तमाम सिपाही आपके एतबार के हैं ना? एडम सामने वाले पट्टे पे बैठते हुए बोला तो वो जो दूर तक फैले समंदर को देख रही थी चूक के गर्दन मोड़ी। एडम काफ़ी आरामदा नजर आ रहा था। कुर्ते पजामे के ऊपर सियाह चुगा पहने उसने सर्दी से बचने को मफलर भी कानों के गिर्द लपेटा था। हाँ, मैंने उनकी वफादारी फ़िलहाल तो ख़रीदी हुई है और हम उनके बगैर सफ़र नहीं कर सकते थे। मुराद राजा ने इस जजीरे पे अपना सोना यूं तो नहीं छोड़ा होगा, पूरी फ़ौज तैनात कर रखी होगी। हमें उनके मुकाबले के लिए इन सब की ज़रूरत है। फिर इसने खोजती निगाहों से समंदर को देखा। कितना फासला रह गया है? बस अब हम करीब हैं। एडम ने उफक को देखते हुए इत्मीनान से जवाब दिया तो बेख्तियार उसे देखने लगी। ये कहाँ से सीखा तुमने? क्या? ये नक्शे पढ़ना, समंदर में रास्ते तलाश करना। आप भूल रही हैं मैं फ़ौज में था और वहाँ ये सब सिखाते हैं। वो जवाब में कुछ तीखा कहने लगी मगर फिर इरादा बदल दिया और दोस्ताना अंदाज में उसे मुखातिब किया। तुम वापस जाके क्या करोगे? एडम धीमा सा मुस्कुराया। आपको वापस आने का जितना यकीन है इतना मुझे नहीं है चेतालिया। लेकिन अगर मैं वापस गया तो, उसने सोचने वाले अंदाज में सांस अंदर खींची, तो मैं किसी सिक्योरिटी कंपनी में अप्लाई करूंगा और कहीं गार्ड भर्ती हो जाऊंगा। इससे बेहतर जॉब मुझे नहीं मिलेगी क्योंकि न मेरी तालीम है न तजुर्बा। तजुर्बा तो यहाँ तुमने बहुत हासिल किया है मगर ये तजुर्बा वहाँ मेरे किस काम आएगा? वो दूसरी दुनिया है चेतालिया, उसने याद दिलाया। फिर कदरे ठहर के बोला, और आप क्या करेंगी? मैं? वो पुरजोश अंदाज में मुस्कुराई। मैं सबसे पहले इस खजाने को खोद के निकालूंगी, फिर थोड़ा सा बेचूंगी और एक घर खरीदूंगी। जजीरे पे महल जो आपका ख्वाब था? तालिया का मुंह बन गया। हरगिज नहीं, बहुत देख लिए जजीरे, बहुत देख लिए महल। अब मुझे किसी पुररौनक हुजूम वाली जगह पे घर लेना है जहाँ मार्केट, रेस्टोरेंट्स और ट्रैफिक का शोर हंगामा हो। केल के बिल्कुल वस्त में एक इलाका है जहाँ। केल नहीं एडम, वो आहिस्ता से बोली। मैं कहीं दूर चली जाऊंगी, किसी दूसरे मुल्क और नई जिंदगी शुरू करूंगी। वो बस उसे देख के रह गया। यानी आप ये तय कर चुकी हैं कि वान फाते वापस जाते ही आपको छोड़ देंगे? उन्होंने मुझे अपनाया ही कब है और जाहिर है वो छोड़ देंगे। वैसे भी मैं इतनी बावकार हूं कि किसी के बस नाम के सहारे पे जिंदगी नहीं गुजारूंगी। नखरे से सर झटका। लेकिन हो सकता है वो आपको ना छोड़ें, उनको आपसे मोहब्बत हो जाए, सारी तलखियाँ, सारे ख्वाब सब भूल जाएं वो, और एक दुनिया से टक्कर लेकर आपको अपना लें। मैं चोर थी, झूठी थी, लोगों को लूटती थी मगर घर तोड़ने वालों में से नहीं थी एडम। मैं उनके बीवी बच्चों की ज़िंदगी कभी ख़राब नहीं करूँगी। उसे जैसे इस बात पे दुख हुआ था। और ये शादी, ये मेरी मर्ज़ी से नहीं हुई, ये उनकी एमा पे हुई है। दातिन होती तो कितना हंसती। बड़े दिन बाद आज वो याद आई थी, मगर फिर उसने याद को झटक दिया। अच्छा ठीक, फ़र्ज़ किया उन्होंने आपको जाते साथ ही तनसीख निकाह के कागजात पकड़ा दिए हैं, इसके बाद क्या करेंगे आप? लहरों के शोर को सुनते चंद लम्हे के लिए दोनों खामोश हो गए। तालीम तो मेरी भी ख़ास नहीं है मगर तजुर्बा बहुत है। मैं पेंट करूँगी और आर्ट वर्क्स बनाऊँगी। इस ख़जाने से अमीर भी हो जाऊँगी, दुनिया घूमूँगी, नए दोस्त बनाऊँगी। और पुराने दोस्तों से बहुत दूर जाना चाहती हैं आप? वो उदासी से मुस्कुराया। पुराने दोस्त भी तो अपनी जिंदगियों में मगन हो जाएंगे। तुम सिक्योरिटी गार्ड बन जाओगे, मैं आर्टिस्ट और वान फाते, वो तो वजीर आजम बनेंगे। दोनों एक साथ बोले और फिर हंस दिए। नीला समंदर भी उनके साथ हंसा था। क्या आप मलाका को मिस करेंगी चेतालिया? थोड़ी देर बाद वो समंदर को देखते हुए बोला। चारों तरफ गोया नीली चादर सी बिछी थी जिस पे वो तैर रहे थे। यहाँ है ही क्या जिसे मैं मिस करूँगी? यहाँ है ही क्या मोहतरमा? यहाँ आप शहजादी हैं, हुक्म चलाती हैं, बेपनाह ताकत की मालिक हैं, और वहाँ आप लोगों की जेबें काटती फिरती थीं, रूप धार धार के नौकरियाँ करती थीं।
تالیہ نے برہمی سے اسے دیکھا۔ زیادہ طنز کرنے کی ضرورت نہیں ہے ورنہ میری خوش اخلاقی ایکسپائر ہو جائے گی۔ ایڈم کے چہرے کے زاویے فوراً سیدھے ہوئے۔ تالیہ تفاخر سے مسکرائی مگر بجائے تعظیم پیش کرنے کے وہ ایک دم اٹھ کھڑا ہوا۔ تالیہ نے چونک کے گردن موڑی۔ سامنے سب سی لکیر دکھائی دے رہی تھی۔ دور کوئی جزیرہ سا تھا۔ یہی ہے 3 چاند والا جزیرہ۔ وہ جوش سے کھڑا سپاہیوں کو ہدایت دینے لگا، کشتی کو اس طرف لے جاؤ۔ وہ بے چینی سے اٹھی اور آسمان کو دیکھا۔ شام ڈھلنے کے قریب ہے، ہمیں چاند نکلنے کے وقت تک اس جگہ پہ پہنچ جانا چاہیے۔ پھر چگا سنبھالتی آگے بڑھی اور سپاہیوں کے سر پہ جا رکی۔ جزیرے پہ کچھ ضرور ہمارا منتظر ہوگا، وہ بلند آواز میں بولی اور سب رک کے اسے سننے لگے۔ سپاہی، فوج، مقامی لوگ، کچھ بھی ہو سکتا ہے مگر تم پوری جان فشانی سے لڑو گے۔ یاد رکھو ہم نے زندہ واپس جانا ہے، وہ سب لے کر جس کے لیے ہم آئے ہیں۔ واپس پہنچ کے نہ صرف میں تم میں سے ہر ایک کو انعام و اکرام سے نوازوں گی بلکہ تمہیں آزاد بھی کر دوں گی۔ وہ پورے قد سے کھڑی ان سے مخاطب تھی۔ ہوا سے چگا پھڑپھڑا رہا تھا اور ٹوپی پیچھے کو ٹھلک گئی تھی۔ لیکن اس سے پہلے تم لوگوں کو لڑنا ہوگا اس جزیرے اور اس کے آسیبوں سے۔ تمہیں لڑنا ہوگا اپنی شہزادی کے لیے۔ لڑو گے نا؟ آپ ہمیں ہر امتحان میں پورا پائیں گی شہزادی، ایک سپاہی جوش سے بولا تو وہ مسکرائی اور گردن موڑ کے ایڈم کو دیکھا۔ سارے خزانے، ساری جابز، تعلیم، ایوارڈز، انسان جو کچھ بھی حاصل کر لے، ہر چیز ایک طرف اور طاقت اور حاکمیت ایک طرف ہے ایڈم۔ ہاں، شاید اس چیز کو میں مس کروں گی۔ ایڈم بس مسکرا دیا۔ وہ دونوں اب ساتھ ساتھ کھڑے تھے۔ کشتی تیزی سے تیرتی ہوئی جزیرے کے قریب جا رہی تھی۔ تالیہ کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ وہاں کیا ان کا منتظر ہوگا؟ کوئی آسیب، کوئی فوج؟ سلطنت محل پہ شام اترتی دکھائی دے رہی تھی اور اونچی دیواروں پہ لگی قندیلیں جلنے لگی تھیں۔ غلام اور کنیزیں نظم و ضبط سے سارے کام نپٹاتے پھر رہے تھے۔ ایسے میں محل کی ایک اونچی بالکونی میں ملکہ یان سوفو کھڑی تھی، سینے پہ بازو لپیٹے۔ وہ تاج اور زیورات سے لدی پھدی مسکرا کے نیچے دیکھ رہی تھی۔ بڑے دن بعد وہ اتنی پرسکون نظر آتی تھی۔ اتنے پریشان کیوں ہو وانگ لی؟ اس کا مخاطب چینی سفارتکار عقب میں کھڑا تھا، چہرہ بے چین اور اداس لگتا تھا۔ ملکہ عالیہ، مراد راجہ نے میرے غلام کو گرفتار کر لیا۔ مجھے یہ سوچ کے خوف آ رہا ہے کہ اب کیا ہوگا۔ خوف کی بات نہیں ہے وانگ لی، وہ پرسکون سی دور نیچے پھیلے باغات کو دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ جلد یا بدیر یہ تو ہونا تھا۔ بندہ ہارا اس کو قید کر کے اس کے ساتھ جو بھی سلوک کرے وہ دکھ کی بات ہو سکتی ہے مگر خوف کی نہیں۔ مراد راجہ کو اس نکاح کا علم ہو گیا تو علم تو ہونا ہی تھا مگر میرا نام نہیں آئے گا اور تم سفارتکار ہو، تمہارا کوئی بال بھی بکا نہیں کر سکتا۔ اور فاتح اور شہزادی تاشا، یہ اب ان کا مسئلہ ہے۔ بھلے مراد اپنی بیٹی کو گلے سے لگائے یا گستاخ غلام کی گردن اتار دے، ہر صورت میں سلطان تک خبر پہنچ جائے گی کہ شہزادی تاشا کسی کی منکوحہ ہے۔ میرا مسئلہ یہیں تک تھا، وہ ختم ہو جائے گا۔ وہ ہولے ہولے اپنے کان سے لٹکتے بندے پہ انگلی پھیر رہی تھی۔ واقعی ہمارا مسئلہ تو ہر حال میں ختم ہو جائے گا۔ وانگ لی نے گہری سانس بھری، پھر جیسے اسے ملال ہوا۔ مگر مجھے فاتح کے لیے دکھ ہو رہا ہے ملکہ۔ اس کی پیشانی روشن تھی۔ وہ قید خانے کا ایندھن نہیں بن سکتا۔ میں نے کہا نا، خوف کی بات نہیں ہے، دکھ کی ہے۔ جب میں نے سنا تھا کہ چین کے پہاڑوں پہ ایک سرخ داریوں والے نایاب پرندے کی نسل ختم ہو رہی ہے تو مجھے بہت دکھ ہوا تھا۔ میں تب 6 برس کی تھی، مجھ سے کتنے دن کھانا نہیں کھایا گیا، میرا دل دکھ گیا تھا۔ مگر چہرہ وانگ لی کی طرف پھیرا، کھلے دل سے مسکرائی۔ دل کی یہی تو اچھی بات ہے، اس کے دکھ درد تھوڑے عرصے بعد بھول جاتے ہیں۔ بس تاج سلامت رہے، دل میں بہت جگہ ہے وانگ لی۔ بجا فرمایا ملکہ۔ اس سے اتفاق کرنا لازم تھا، سو تائیدی انداز میں وانگ لی نے سر کو خم دیا۔ وہ واپس نیچے باغات کو دیکھنے لگی۔ لالی لگے ہونٹوں پہ مسکراہٹ رینگ رہی تھی۔ مراد راجہ کے دربار کے دروازے بند تھے اور وہاں مسلح پہرے دار کھڑے تھے۔ سامنے سے 2 سپاہی فاتح کو اپنے آگے چلاتے لاتے دکھائی دیے، اس حال میں کہ اس کی ہتھکڑیوں سے بندھی زنجیر پیروں کے گرد لپٹی تھی۔ اس کی شیف بڑی ہوئی تھی اور آنکھوں میں کوئی خوف نہ تھا، بس نظریں گھما کے در و دیوار کا جائزہ لیتے قدم اٹھا رہا تھا۔ ایک سپاہی نے بازو سے جبراً دھکیلنا چاہا تو فاتح رک گیا اور ایک ٹھنڈی نظر اس پہ ڈالی۔ میں خود چل سکتا ہوں، مجھے ہاتھ مت لگاؤ۔ کوئی روپ تھا یا کیا؟ سپاہی نے اس کی کونی چھوڑ دی۔ وہ گردن اٹھائے سیدھ میں دیکھتے آگے بڑھتا گیا۔ زنجیریں تھامے سپاہی اس کے ہمراہ چپ چاپ چلتے آئے۔ پہرے داروں نے دربار کا دروازہ کھولا تو فاتح نے سامنے دیکھا۔ طویل سا دربار تھا، درمیان میں لمبا سرخ قالین بچھا تھا جو آخر میں چبوترے تک جاتا تھا۔ چبوترے کے اوپر تخت رکھا تھا جس پہ فاتح کی نظریں اس کے پیروں سے ہوتی چہرے تک اٹھ گئیں۔ مراد راجہ براجمان تھا، شاہی قبا دائیں بائیں پھیلا رکھی تھی، ایک ہاتھ گھٹنے پہ رکھا تھا اور دوسرا شاہانہ انداز میں پہلو میں پڑا تھا۔
माथे पे सुर्ख पट्टी बंधी थी और लंबे सियाह बाल कंधों को छू रहे थे। अपनी उकाबी चमकदार आंखें वो कैदी पे जमाए हुए था जो सफ़ेद कुर्ते पजामे में मलबूस जंजीरों में बंधा सामने से चला आ रहा था। कदरे बड़ी हुई शेव, छोटे बाल जो मलाका में गैर मामूली लगते थे क्योंकि मर्दों और औरतों सब के बाल लंबे होते थे, और छोटी आंखें जो मुराद पे जमी थीं। वो पहली नज़र में ही मकामी बाशिंदा नहीं लगता था। सामने आओ, मुराद ने 2 उंगलियों से इशारा किया। आवाज़ खुरदरी और बारोब थी, रोबदार थी। फातेह सुर्ख कालीन पे नंगे पांव आगे चलता आया। सिपाही साथ साथ चल रहे थे, यहाँ तक कि वो चबूतरे के ऐन सामने आन रुका। तो तुम फातेह हो और तुम मुराद हो, मुराद राजा? वो उसी के अंदाज में बोला तो चबूतरे के नीचे दरबान की तरह खड़े आरिफ ने घुरका। तुम इस वक्त मलाका सल्तनत के बुंदाहारा मुराद राजा के दरबार में खड़े हो, अदब से बात करो। हमारे ज़माने में अदब इतना ही होता है बस। इन लंबे लंबे अलकाबात खताबात से नहीं पुकारते लोगों को, भले वो मुल्क के सरबराह ही क्यों ना हो, सिर्फ उनका नाम लेना काफ़ी होता है। फिर नजरें घुमा के आरिफ को देखा। मगर खैर, तुम हमारे ज़माने से वाकिफ़ नहीं होगे, वो तुम्हारे मलाका से बहुत मुख्तलिफ है। और तुम लोग बाहर जाओ, आरिफ ने तेज़ी से सिपाहियों को मुखातिब किया। वो फ़ौरन बाहर निकल गए। फातेह ने हल्का सा मुस्कुरा के मुराद को देखा जो तख्त पे बैठा हनोज उसे घूर रहा था। तो सिर्फ तुम्हारा ये दरबान तुम्हारे शिकारबाजी के राजों से वाकिफ़ है। अच्छी बात है, कोई राजदान होना चाहिए, वरना सबसे ज़्यादा तन्हाई तख्त पे बैठने वाले के मुकद्दर में होती है राजा। और तुम क्या जानते हो तख्त पे बैठने वालों के बारे में? और तुम क्या जानते हो तख्त पे बैठने वालों के बारे में? मुराद इस पर से एक लम्हे को भी निगाह नहीं हटा रहा था। अजीब बेखौफ सा आदमी था। मैं अपने मुल्क में ऐसे ही लोगों में से था, क्या तालिया ने नहीं बताया? वो ज़रा सा मुस्कुरा के बोला, मैं अपने मुल्क का बुंदाहारा बनने वाला था मुराद राजा। ताशा से क्या ताल्लुक़ है तुम्हारा? मुराद ने अगला सवाल दागा। तालिया की मेरी बीवी से शनासाई थी, उसने मेरी बीवी की तस्वीर बनानी शुरू की तो हमारे घर उसका आना जाना हुआ। बाद में मुझे मालूम हुआ कि वो एक ख़जाने की खोज में है। इस खजाने को ढूंढते ढूंढते उसने वक्त का दरवाज़ा पार किया और मैं सिर्फ उसको रोकते रोकते साथ आ गया। और तुम उसे क्यों रोकना चाहते थे? क्या तालिया ने तुम्हें नहीं बताया मुराद कि वो उस दुनिया में क्या थी? क्या थी? फातेह हल्का सा मुस्कुराया। वो नीचे खड़ा था और मुराद ऊपर बैठा था, मगर दोनों की आंखें एक दूसरे पे जमी थीं। वो एक चोर थी, बहरूप बदल बदल के लोगों को लूटने वाली। उसे कायल करने का फन आता था। वो लोगों से अपने मतलब निकलवा लेती थी। वो और उसे माल और ज़र से बहुत मोहब्बत थी, अब भी है, लेकिन इस सफ़र ने उसे बदल दिया है। वो वापस जाना चाहती क्योंकि इसे खुद को बदलना है। हाँ, मुराद तमस्खर से मुस्कुराए। इंसान अपनी फितरत नहीं बदल सकता गुलाम फातेह, और वो वापस नहीं जाना चाहती। क्या तुम्हें मालूम नहीं उसकी सुल्तान मुर्सद शाह से शादी हो रही है? तुम्हारी दुनिया में की गई शादी की हमारी दुनिया में कोई अहमियत नहीं होगी मुराद राजा। तुम्हें मुझे और तालिया को वापस भेजना होगा। मैं तुम्हारे कहवा खाने के लोगों जैसा नहीं हूँ जो तुम्हारी तकरीर से मुतासिर हो जाऊँगा। वैसे क्यों करते हो तुम वहाँ तकरीरें? ये फितरत है मेरी, इंसानों को किसी जाबिर हुक्मरान का गुलाम बने देख नहीं सकता। और फिर तुम्हारी नज़रों में आना चाहता था। काफ़ी देर लगी तुम्हें मेरी गर्दन की मोहर से मुझे पहचानते पहचानते। तुम्हें क्या लगता है मुराद राजा, ये मुलाकात तुम्हारी ख्वाहिश से हो रही है? तुम्हारी बेटी ने मुझे एक काम सिखा दिया है। चाल ऐसे चलनी चाहिए कि दूसरे को लगे ये उसका अपना मंसूबा था, और मेरा मंसूबा ये है कि तुम अब कभी दोबारा सूरज की रोशनी नहीं देख सकोगे। तुम अपने हाथों से हमें चाबी दोगे मुराद राजा। तुम नहीं जानते, मगर मैं जानता हूँ। तुम्हारे पास मेरी बात मानने के सिवा कोई चारा नहीं होगा। तुम कह रहे हो कि तुम मुस्तकबिल से वाकिफ़ हो, मैं माजी से वाकिफ़ हूँ राजा, वो मुस्कुरा के कह रहा था। जंजीरों में जकड़े होने के बावजूद उसका अंदाज ठंडा और शांत था। मैंने तुम्हारी बात सुन ली फातेह, अब मेरी बात गौर से सुनो। मुराद कोहनी घुटने पे रखे आगे को झुका। तुम बुंदाहारा होगे अपने मुल्क के, यहाँ तुम सिर्फ एक गुलाम हो और जल्द एक बुरी भूली बसरी दास्तान बन जाओगे। मुझे नहीं मालूम कि तुम क्या खेल खेल रहे हो, मगर मैं तुम्हें अपनी बेटी या उसकी ज़िंदगी के करीब भी बर्दाश्त नहीं करूँगा। तुम अब कैद में रहोगे और तुम्हें दोबारा तब बुलाया जाएगा जब मुझे लगेगा कि तुम मेरे किसी काम आ सकते हो। इसलिए आरिफ को इशारा किया, इसे ले जाओ। जानते हो मेरी सबसे बड़ी ताकत क्या है मुराद राजा? आरिफ सिपाहियों को आवाज़ देने लगा था कि वो बोला, मैं सच बोलता हूँ और तुम्हारे साथ भी मैंने सिर्फ सच बोला है। मुझे कैद क्यों कर रहे हो? मैंने तुम्हारे साथ क्या बुरा किया है? तुम वांगली के गुलाम हो और वो मलिका का आदमी है। वो दोनों भी जल्द नीस्त नाबूद हो जाएंगे, इसलिए मलिका आज से 32 साल बाद मरेगी, वो भी सुर्ख फोड़े निकलने से। अल्फाज थे कि क्या राजा मुराद सुन हो गया। आरिफ अपनी जगह पे ठहर गया।
जंजीरों में जकड़ा कैदी गर्दन उठाए आम से अंदाज में कह रहा था, मुल्क बदर होने के बाद मलिका गुमनामी की ज़िंदगी इख्तियार कर लेगी और कई साल ऐसे ही गुजार देगी। फिर आज से 32 साल बाद चीन के एक पुराने महल में उसे मौत आएगी। मुल्क बदर? आरिफ बिड़बिड़ाया। वो मुल्क बदर क्यों होगी? जब मुरसल शाह के खिलाफ गुज़िश्ता सुल्तान के बेटे बगावत कर देंगे और थोड़े ही अरसे बाद उसका तख्त उलट देंगे तो वो मुल्क बदर कर दी जाएगी। मुरसल का अलमनाक अंजाम होगा। मंसूर शाह अगला हुक्मरान बन जाएगा और पदों का राजा तन पैराक उसका बुंदाहारा होगा। अगले 50 साल से ज़्यादा पदों का राजा मलाका सल्तनत का बुंदाहारा रहेगा। इस दौरान 2 या 3 सलातीन बदल जाएंगे मगर बुंदाहारा एक ही रहेगा। यान सोफू का बाप अगले 10 साल हुकूमत करेगा और फिर अपने छोटे बेटे को शाही चीन नामजद करके मर जाएगा। और उसका बड़ा बेटा? आरिफ फौरन बोला। मुराद पत्थर हुआ सुन रहा था। उसका बड़ा बेटा तो अब तक मर चुका होगा। इस महीने की 4 तारीख को उसने ताउन से मर जाना था। नहीं, मुराद चूंका, तुम झूठ बोल रहे हो। वो पिछले माह मलाका आया था, भला चंगा था और 10 दिन पहले उसका ख़त भी आया था। तुम मेरे दिमाग से खेलने की कोशिश कर रहे हो फाते। मगर मैं राजा राजा आरिफ खंखारा तो मुराद ने चूक के उसे देखा। अभी एक घड़ी कबल चीन से ख़त मौसूल हुआ था। गुज़िश्ता हफ्ते मलिका यान सोफो का भाई वाकई ताउन से मर गया है। सबसे पहले मेरे आदमी ने खबर दी है। मलिका को खुद अभी खबर नहीं मिली। मैं आपको ग़ुलाम से मिलने के बाद बताना चाहता था, आरिफ ने आहिस्ता से बताया। मुराद की रंगत सफ़ेद पड़ने लगी। उसने बेयकीनी से कैदी को देखा जो इसी तरह खड़ा था, आम सा अंदाज, बेनियाजी सी बेनियाजी। मुराद अपनी जगह से उठा और जीने उतर के नीचे उसके सामने आ खड़ा हुआ। तुम ये सब कैसे जानते हो? तारीख की किताबों में मैंने तुम्हारी सारी दास्तानें पढ़ रखी हैं मुराद राजा। क्या तुम जानना चाहते हो कि तुम्हारा अंजाम कैसा होगा? वो अल्फाज रूह खींच लेने वाले थे, सांस रोक देने वाले थे, जीते जी मार देने वाले थे। मुराद राजा, क्या तुम जानना चाहते हो कि तुम्हें किस ज़मीन पे मौत आएगी? मुराद पलक झपके बिना उसे देखता रहा था। फाते ने चंद लम्हे का इंतज़ार किया, फिर लब खोले। एक दिन आएगा मुराद जब तुम मलाका के शहर के चौक में बस वो धाड़ा, बस मैं नहीं जानना चाहता कि मेरा क्या होगा। मैं अपनी मौत के बारे में कुछ नहीं जानना चाहता। सारे साए जो उसके चेहरे पे आए थे वो अब गुजर चुके थे। मुराद संभल गया था और उसके चेहरे की सख्ती में इजाफा हो गया था। दुरुस्त फरमाया राजा, कोई इंसान नहीं जानना चाहता कि वो कौन सी ज़मीन पे मरेगा। मैं खुद भी नहीं। फिर आरिफ की तरफ देखा। मैं वापस कैद में जाने के लिए तैयार हूँ। जल्द तुम लोगों को मेरी ज़रूरत पड़ेगी, तब मुझे बाहर ले आना। वो अपने 3 मुलाकात ख़त्म कर चुका था। मुड़ने ही लगा था कि मुराद पुकार उठा, और ताशा मेरी बेटी, उसका क्या होगा? उसकी आवाज़ में कुछ था जो फाते मुड़ते मुड़ते रुका और उसकी तरफ घूमा। फिर इसकी आंखों में देखा। मेरी एक बेटी थी मुराद जो पहाड़ों में खो गई थी। मैं नहीं समझता कि तुम्हें ऐसा सवाल पूछना चाहिए। मुझे बताओ मेरी बेटी का क्या होगा? वो मुस्तरब हो गया था। वान फाते ने गहरी सांस ली और जब बोला तो उसकी आवाज़ मग़मूम थी। शहज़ादी ताशा तारीख का एक खूबसूरत और मजबूत किरदार थी जिसकी दास्तान बहुत मुख्तसर थी। उसने कुछ अच्छे काम किए थे जिसके बायस उसको अच्छे अल्फाज में याद किया जाता है, मगर आखिर में वो ठहरा। आखिर में उसका अंजाम भी अफसोसनाक हुआ था। क्या क्या हुआ था उसके साथ? क्या लिखा है तुम्हारी किताबों में? वो बेचैन सा हुआ। मुझे बताओ ताकि मैं उसको होने से रोक सकूं। वो एक समंदरी सफ़र पे गई थी जिससे वो लौट के नहीं आई थी। अगर तुम उसको उसको बचाना चाहते हो तो उसे किसी समंदरी सफ़र पे ना भेजना। मुराद के दिल पे किसी ने पैर रख दिया था। जी तो कहानी को लिसनर्स, आज हम नया बाब शुरू करेंगे जिसका नाम है वक्त के उस पार। तो आइए चलते हैं और इसको आगे बढ़ाते हैं। इसने ख्वाब में देखा, घंटी की तेज़ आवाज़ से उसकी आंख खुलती है। वो हड़बड़ा के लिहाफ फेंकती है, फिर बिस्तर से पैर नीचे उतारती है और चप्पल पैरों पैरों में डाले बाहर को लपकती है। अब वो तेज़ तेज़ जीने फलांग रही है, दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा है। वो दरवाज़ा खोल के बाहर ड्राइव वे पे आती है। सामने गेट के पार कोई खड़ा है, उसके हाथ में एक टोकरी है। वो दरवाज़ा खोल के बाहर ड्राइव वे पे आती है। सामने गेट के पार कोई खड़ा है, उसके हाथ में एक टोकरी है। उसके कदम सुस्त पड़ जाते हैं। वो गेट तक आती है, जंगले के ऊपर से हाथ बढ़ाती है। आदमी उसको टोकरी पकड़ाता है। वो वहीं नीचे ज़मीन पे बैठती जाती है। टोकरी उसके हाथ में है और चेहरा शिकस्त खुर्दा सा लगता है। अब वो टोकरी में मौजूद अशिया पे हाथ फेर रही है। इनकी खुशबू नथनों से टकरा रही है, तेज़ मानूस खुशबू, और इसकी आंखें भीगी जा रही हैं। टोकरी में रखी चीज़ें धुंधली नज़र आ रही हैं और ख्वाब हवा में तहलील हो जाता है। सर्द हवा के ज़ोरदार झोंके ने उसके सर से चुगे की टोपी गिरा दी। तालिया मुराद चूक के उठी
वो सोई नहीं थी, बस किश्ती के कोने में बैठे बैठे घुटनों पे चेहरा टिका के आंखें मूंदी ही थीं कि ये ख्वाब दिखाई दिया। अब आंख खुली तो देखा कश्ती पानी पे तैरती आगे बढ़ रही थी और जजीरा करीब आता दिखाई दे रहा था। कोई बुरा ख्वाब देखा है क्या? एडम हाथों पे रस्सी लपेटते हुए करीब आया तो उसने गर्दन उठा के उसे देखा। चुगे में मलबूस वो रस्सी उठाए मसरूफ दिखाई देता था। अच्छे बुरे का मालूम नहीं, मगर हाँ, ख्वाब ही देखा है। उसने झिरझिरी ली। क्या देखा आपने? वो उसके करीब आ रुका, साथ साथ रस्सी भी लपेट रहा था। मैंने खुद को अपने केल वाले घर में देखा। घंटी बजती, ऐसी घंटी जिसका मुझे इंतजार था, जैसे कोई आदत हो। जैसे मैं भाग के दरवाज़ा खोलती हूँ तो मुझे कोई शख्स एक टोकरी देता है, जैसे तोहफा हो, मगर मैं वो कहते कहते रुक गई, जैसे खुद में ही उलझ गई हो। तोहफा मिलने पे यूं गमगीन कौन होता है एडम? जो खजाने ढूंढने के लिए जाता है और वक्त के उस पार खो जाता है, शायद वो। उदासी से मुस्कुराते हुए एडम ने रस्सी का गुच्छा गुच्छा दूर एक सिपाही की तरफ उछाला, जिसने फौरन उसे थाम लिया। दूसरे सिपाही और खादिम भी लंगर अंदाज होने की तैयारियों में लगे थे। मगर इस टोकरी में क्या था? उसने आंखें बंद करके याद करना चाहा। मैं इस चीज़ की खुशबू पहचानती हूँ, ऐसे जैसे जैसे रसीला चॉकलेट हो। फिर उसने गहरी सांस ली और खड़ी हुई। खैर, एक बात तो तय है कि हम इस जमाने की कैद से जल्द निकल जाएंगे। हम या सिर्फ आप? तालिया ने गिला आमेज नजरों से उसे देखा। तुम्हें लगता है मैं तुम दोनों को छोड़ के जा सकती हूँ? जी बिल्कुल, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि आपको 20% खजाना भी मुझसे बांटना बुरा लग रहा होगा अंदर ही अंदर। हाँ, लग तो रहा है। 20% जितना काम तो तुमने किया नहीं है। हूँ। बालों को बेनियाजी से पीछे झटका और अरशे पे आगे को बढ़ गई। जजीरा जैसे जैसे करीब आ रहा था, सूरज उसी रफ्तार से ढलने की तैयारी में था। एडम ने कीना तोज नजरों से उसे देखते गहरी सांस भरी। तालियां जल भी जाएं तो उनके बल नहीं जाएंगे, ये तो तय था। बुंदाहारा के दरबार में खड़ा वान फाते कह रहा था। वो एक समंदरी सफर पे गई थी जिससे वो लौट के नहीं आई थी। अगर तुम उसको बचाना चाहते हो तो उसे किसी समंदरी सफर पे ना भेजना। मुराद राजा के दिल पे किसी ने पैर रख दिया। बस यही, या कुछ और भी जानना चाहते हो तुम राजा? बेतासुर से अंदाज में उसने बात जारी रखी। मुराद की गर्दन में गिल्टी सी ढूब के उभरती दिखाई दी, मगर चेहरे के तासुरात उसने बहुत जब्त से हमवार रखे। मुझे तुम्हारी किसी बात पे यकीन नहीं है। जाओ और मेरे कैद खाने में अपनी बाकी मानदा जिंदगी गुजारो। कदरे गुस्से और हकारत से हाथ झला के बोला तो फातेह हल्का सा मुस्कुरा दिया। बहुत जल्द तुम इतने मजबूर हो जाओगे मुराद राजा कि तुम मुझे खुद यहाँ वापस बुलाओगे और इस कुर्सी, तख्त के साथ वाली कुर्सी की जानिब इशारा किया, पे बिठा के मेरे साथ मुज़ाकरात करोगे। मुराद ने जवाब नहीं दिया। हाथ दोबारा जलाया और रुख मोड़ लिया। सिपाही तेजी से वारिद हुए और उसे बाजुओं से पकड़ लिया। उसने मुजाहिमत नहीं की, बस एक नज़र राजा पे डाली, जो कमर पे हाथ बांधे रुख मोड़ गया था और पलट गया। आरिफ उसके जाने के बाद मुराद कदरे बेचैनी से आरिफ की तरफ घूमा, जो फिक्रमंद सा वहीं खड़ा था। पेशानी शिकन आलूद थी और आंखों में परेशानी थी। क्या तुम इस आदमी की बातों पे यकीन है? आरिफ ने एक नज़र बंद दरवाजे पे डाली जहां से फातेह अभी गया था। उसकी पेशानी कुशादा और आंखें रोशन है। ऐसे चेहरे झूठों के नहीं होते। फिर तुम अभी इसी वक्त जुनूबी महल की तरफ रवाना हो जाओ, शहजादी को बहिफाजत वापस ले आओ अभी। आरिफ, आखिर में उसकी मुस्तरिब आवाज़ बुलंद हुई तो आरिफ ने झट सर झुका दिया। जो हुक्म राजा, और फिर तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ गया। मुराद अब मारे इस्तराब के दरबार में दाएं बाएं चक्कर काट रहा था। वो अंदर तक हिल के रह गया था। शाम ढल गई तो बुंदाहारा महल के दरो दीवार ने सरगोशियों में एक दूसरे को तहखाने का अहवाल सुनाया। खिड़कियां एहतजाजन जरा खड़की और दरवाज़ों ने अपने पट झलाए, मगर ऊंचे सतून बेहिसी से कैद खाने का नामा सुनते रहे। वो जेल नीचे तहखाने में बनी थी, अंधेर काल कोठरियों की कतार, जिनके दरवाजे आईनी और सलाखदार थे। ऐसी एक कोठरी के अंदर ज़मीन पे फाते बैठा था। इसके हाथ खुले थे, मगर दाएं पैर से बंदी जंजीर के सिरे पे बड़ा सा लोहे का वजन बंधा था, जिसके बायस वो चंद कदम से ज़्यादा नहीं चल सकता था। मगर उसने खड़े होने की कोशिश भी नहीं की, बस कोने में अकड़ू बैठा दीवार को देखता रहा। दीवार पे लगे गारे और ईंटों की खराशों में वो नाखून से लकीरें खींच के हिसाब किताब कर रहा था। क्या सोच रहे हैं आप? आरियाना दूसरे कोने में चुपके से आन बैठी थी। फातिह ने नजरें उसकी तरफ उठाई। वो सफ़ेद हेयर बैंड में बाल जकड़े आलती पालती किए बैठी उसको गौर से देख रही थी। कितने घंटे बीत चुके, ये हिसाब कर रहा हूँ। तुम्हारे बाप के पास हमेशा प्लान होता है और मेरे हिसाब के मुताबिक वो ठीक जा रहा है। वो दोबारा नाखून से लकीर खींचने लगा। आपको डर नहीं लग रहा? मुझे डरना नहीं, मैं इंतज़ार करना है, वक्त के उस पार जाने का इंतज़ार। और उसके बाद वापस जाके आप तालिया के साथ क्या करेंगे? वहीं जो मैंने उससे वादा किया है, मैं उसको आज़ाद कर दूंगा। वो अपनी ज़िंदगी गुजारे, खुश रहे, मैं अपनी ज़िंदगी गुजारूंगा।
اس نے ہلکے سے کندھے اچکائے اور ایک لکیر کھینچی۔ ناخن کی سوکھے گارے سے رگڑے جانے کی ناقابل برداشت آواز سنائی دی۔ اور اگر کسی موقع پہ آپ کو واپسی یا تالیہ مراد میں سے کسی ایک کو چننا پڑے تو کیا کریں گے؟ وہ چونکا۔ تم ایسا خیال کیوں آیا؟ بہت حیرت سے اس نے کونے میں بیٹھی آریانہ کو دیکھا۔ جواب میں وہ استہزائیہ مسکرائی۔ مجھے؟ مگر میں تو کوئی نہیں ہوں ڈیڈ۔ میں آپ کا سب کانشس مائنڈ ہوں جو آپ سے پوچھ رہا ہے کہ اگر چناؤ کا موقع آیا تو کیا کریں گے آپ؟ اس نے جواب نہیں دیا، بس گردن موڑ کے دیوار پہ لگی لکیروں کو دیکھنے لگا۔ ماتھے پہ بل پڑ گئے تھے اور آنکھوں میں بے چینی در آئی تھی۔ ذہن میں ایک دم آوازوں کا ہجوم اکٹھا ہو گیا تھا۔ ایک وقت آئے گا جب آپ مجھے کہیں گے کہ آپ کو میری ضرورت ہے وان فاتح، کہ میں آپ کے ساتھ رہوں۔ تالیہ ہنسی تھی۔ یہ ایک بے وفا آدمی ہے جس کو وعدے نبھانے نہیں آتے۔ ملکہ کی آواز میں سنجیدگی تھی۔ میں وان فاتح ہوں اور مجھے کبھی کسی کی ضرورت نہیں ہوتی۔ وہ ایک زمانے میں کبھی یہ بولا تھا۔ وان فاتح کو صرف وان فاتح سے محبت ہے۔ اسرا بے رحم ہوئی تھی۔ آوازیں، یادیں، سب دیوار پہ لگی لکیروں سے ٹکرا رہی تھیں۔ وہ سر جھٹک کے اپنی توجہ منصوبے پہ مرکوز کرنے لگا۔ 3 چاند والے جزیرے پہ سورج ڈوب رہا تھا۔ جو جوان سمندر لہریں بار بار ساحل تک لاتا اور پھر واپس لے جاتا۔ لہریں بار بار ساحل تک لاتا اور پھر واپس لے جاتا۔ کشتی ساحل پہ لنگر انداز ہو چکی تھی اور سپاہیوں کا گروہ ریت پہ اترا کھڑا تھا۔ دائرے کی صورت وہ تالیہ اور ایڈم کے گرد کھڑے تھے۔ مورخ خاموش تھا جبکہ چگا پوش شہزادی ان کو ہدایات دے رہی تھی۔ سب ٹولیوں کی صورت جزیرے پہ پھیل جاؤ، مگر ساحل کی پٹی کے ساتھ ساتھ۔ اندر کی طرف جنگل شروع ہو جاتا ہے۔ ہم نے رات میں جنگل کے اندر نہیں جانا، صرف ساحل کی پٹی کے ساتھ جزیرے کو چاروں اطراف سے لپیٹنا ہے۔ کوئی بھی غیر معمولی چیز نظر آئے تو ایسی صورت میں اس نے ایک ترکش سامنے کیا جو تیروں سے بھرا تھا۔ یہ آتش باز تیر ہیں اور تم سب کے پاس یہ موجود ہیں۔ اس کو سلگا کے ہوا میں چھوڑو گے تو یہ فضا میں پھٹ جائے گا اور روشنی دیکھ کے باقی سب تمہاری طرف بھاگے آئیں گے۔ جو حکم شہزادی۔ سپاہی سر ہلا رہے تھے۔ آپ میرے ساتھ رہیے گا۔ وہ سب بکھر گئے تو ایڈم نے محافظانہ انداز میں کہا، اوہ اتنے بڑے ہو گئے ہو اور اندھیرے سے ڈرتے ہو؟ تالیہ نے سادگی سے پلکیں جھپکائیں۔ ایڈم کی پیشانی پہ بل پڑے۔ میں آپ کے لیے کہہ رہا تھا۔ میرے لیے؟ وہ ہنسی۔ میں تاشا پسونا ہوں، میں کسی سے نہیں ڈرتی۔ پھر بالوں کو جھٹکا، چگے کی ٹوپی برابر کی اور ایک طرف کو مڑی تو ایڈم بولا، ابھی تک نہ میں نے بنگارہ ملائے میں آپ کو ساحرہ کا لقب دیا ہے، نہ ہی ملاقہ میں کوئی آپ کو اس نام سے پکارتا ہے۔ شاید وہ وقت ابھی آنا ہے جب میں پسونا بنوں گی۔ تم جلنا چھوڑو اور خزانے کو تلاش کرو۔ گھمنڈی شہزادی اس کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے ایک طرف کو چل دی۔ ایڈم ضبط کے گھونٹ بھرتا رہ گیا۔ سورج ڈوب گیا اور جزیرے پہ اندھیرا چھا گیا۔ ایسے میں پورا چاند آسمان پہ چمکنے لگا۔ جزیرہ بالکل خاموش تھا۔ کسی فوج، کسی مخلوق کی چاپ تک نہ سنائی دیتی تھی۔ کیا واقعی خزانہ اسی جزیرے پہ تھا یا ان کے سارے حساب کتاب غلط تھے؟ وہ ٹھنڈی ریت پہ قدم بقدم چل رہی تھی۔ چوکنی نظریں چاروں طرف لگی تھیں۔ جزیرہ بالکل خاموش اور ساکن تھا۔ سوائے ساحل کی لہروں کے شور کے کوئی آواز، اور ایک دم آواز سنائی دی، غراتی ہوئی آواز۔ وہ سناٹے میں رہ گئی۔ بس ثابت ہوا کہ جزیرہ زندہ تھا، ملاقہ کے اس قدیم جنگل کی طرح جس میں وہ 4 دن تک پھنسے رہے تھے۔ تالیہ محتاط انداز میں آواز کی سمت چلنے لگی۔ آواز کسی جانور کی معلوم ہوتی تھی، جیسے کوئی مخلوق ڈکار رہی ہو۔ جوتے میں کوئی سوراخ ہو گیا تھا جو ریت پیروں میں گھس رہی تھی۔ یوں لگتا تھا وہ ٹھنڈی ریت پہ ننگے پیر چل رہی ہے۔ ننھی ننھی چیزیں پیروں میں چبھ رہی تھیں مگر وہ چبھن سے بے پرواہ قدم اٹھاتی رہی۔ چگئی کی ٹوپی نے اس کے سر کو ڈھانپ رکھا تھا مگر ہوا کے باعث وہ پشت سے پھڑپھڑا رہا تھا۔ دفتن ایک مقام پہ وہ ٹھہری۔ سامنے آسمان پہ مکھن کی ٹکیا جیسا چاند چمک رہا تھا۔ اس نے نظریں دائیں طرف موڑی۔ وہاں ایک چھوٹی سی پہاڑی تھی جس کی چوٹی خوب روشن تھی، جیسے شیشے کی بنی ہو۔ اس چوٹی کے چمکتے شیشے میں ایک دوسرا چاند نظر آ رہا تھا۔ وہ ایک دھم گھومی۔ ہوا سے چگئی کی ٹوپی پیچھے کو ڈھلک گئی مگر اس کی سیاہ آنکھیں سامنے جم گئیں۔ وہاں سیاہ کانچ جیسے سمندر کا پانی بہہ رہا تھا اور ایک چاند پانی کی سطح پہ چمک رہا تھا۔ جہاں ملتے ہیں 3 چاند، وہ چونک کے بڑبڑائی، پھر اس کے ہونٹ مسکراہٹ میں ڈلے۔ یہاں، ہاں یہاں ملتے ہیں 3 چاند۔ پہاڑی کی چوٹی شیشے یا کانچ کی بنی لگتی تھی۔ چاند آسمان پہ چمک رہا تھا مگر اس کا عکس سمندر کے پانی اور چوٹی دونوں میں دکھائی دے رہا تھا۔ 3 چاند۔ اس نے گہری سانس لی۔ تو یہ تھے 3 چاند۔ انہی کے آس پاس آواز آئی تھی، تالیہ۔ ایڈم نے قریب میں سرگوشی کی تو وہ چونکی۔ وہ پیچھے سے تیز تیز آ رہا تھا۔ تالیہ کے ماتھے پہ بل پڑے۔ سنو، تم باڈی مین ہوگے وان فاتح کے، میں اپنی حفاظت خود کر سکتی ہوں۔ ایڈم نے جواب نہیں دیا۔ ایک دم ترکش سے تیر نکالا اور تالیہ کی طرف
कमान तान के तीर चला दिया। वो हक्का बक्का रह गई। तीर जन से उसके पास से हवा में तैरता पीछे को गया। तालिया घूमी। पहाड़ी के कदमों में एक आदमी खड़ा था और वो तालिया की तरफ तलवार ताने भागा आ रहा था। तीर इसके हाथ पे लगा तो तलवार छूट गई। वो कराह के नीचे गिरा। तालिया ने झट अपना तीर कमान उस पे तान लिया। आप अपनी हिफाजत खुद करना जानती हैं शहजादी, है ना? तंज से कहता एडम करीब आया। तालिया ने बस थूक निगला, नजरें उस आदमी पे जमाए रखी। उसकी तलवार दूर जा गिरी थी। तलवार उठाने के बजाय वो लड़खड़ाता हुआ उठा और पीछे हटने लगा। हाथ से भल भल खून बह रहा था। रुक जाओ वरना अगला तीर तुम्हारे सर के आर पार होगा। वो तीर से उसका निशाना लिए गुर्राई तो आदमी ठहर गया। तालिया ने उसके आसपास नजर दौड़ाई। तुम्हारे साथी कहाँ हैं? बोलो, कहाँ है मुराद राजा के दूसरे आदमी? वो खस्ता हाल हुलिये वाला जंगली सा आदमी लगता था। जवाब देने के बजाय दाएं तरफ देखने लगा। होंठ सिले रहे। मैं कुछ पूछ रही हूँ, मगर वो मुसलसल दाएं तरफ देख रहा था जैसे किसी का मुंतजिर हो। कहीं उसके साथी हमला ही ना कर दें। हमें सिपाहियों की ज़रूरत है, एडम ने फिक्रमंदी से कहते आतिश भरे तीर को सुलगाया और ज़ोर से ऊपर फिजा में छोड़ा। तीर ऊपर जाके फट गया। हर सू आतिशबाजी की सूरत रोशनियां बिखर गईं और फिर अंधेरा छा गया। मगर ज़रा सी रोशनी में तालिया को इस आदमी के दाएं तरफ कोई हरकत दिखाई दी थी। कोई रेंगती हुई शे जो इस तरफ बढ़ रही थी। तीर कमान ताने तालिया की नज़रें उस तरफ उठी। चांदनी में अब वाज़े दिखाई देने लगा था। ज़मीन पे कोई चीज़ रेंग रही थी। छिपकली की शक्ल का मगरमच्छ, लेकिन आम मगरमच्छ से 2 गुना। कमोडो ड्रैगन है ये तो। तालिया चूंकि तो राजा ने अपने खजाने की हिफाजत के लिए कमोडो ड्रैगन पाल रखा है और उसका ख्याल ये शिकार बाज रखता है। यानी इस आदमी का कोई साथी इधर तैनात नहीं है। ये एक ड्रैगन काफ़ी है। ड्रैगन ज़मीन पर रेंगता आहिस्ता आहिस्ता इस आदमी के सामने आन रुका। उसका भारी पेट नीचे रगड़ता रेत पे निशान लगाता जा रहा था। सामने आके उसने मुंह खुला गुर्राया। एडम और तालिया ने एक दूसरे को देखा। अब क्या करें? वो ज़रा फिक्रमंद हुई। ड्रैगन एक ही नवाले में सालिम बंदर निकलने की सलाहियत रखता था और ये आज के मलेशिया के ड्रैगन से 2 गुना था। ये तो एक ही सांस में इन दोनों को हजम कर जाता। ऐसा करो, तुम इस आदमी पे तीर चलाओ, मैं ड्रैगन का निशाना बांधती हूँ। इन दोनों को मार के ही हम इस पहाड़ी तक जा सकते हैं। ये अगर इस पहाड़ी की हिफाजत कर रहे हैं तो खजाना इधर ही है। मगर हम कमोडो ड्रैगन को नहीं मारते, एडम एकदम बोला। उफ एडम, उसे दांत पीसी हमें खा जाएगा। मगर एडम ने कमान नीचे कर दी। हम सांप को भी नहीं मारते, इनको इनके इलाके में छोड़ देते हैं। मैंने वाइल्ड लाइफ पार्क में एक बच्ची की जान बचाई थी कमोडो ड्रैगन से, लेकिन मैंने उसको नहीं मारा था। नहीं है चैतालिया, हम जानवरों को मारने वाले लोग नहीं हैं। उसके अंदर का औरंग असली जाग गया था। तालिया चंद लम्हे उसे देखती रही। तो तुम कोमोडो ड्रैगन से पहले मुकाबला कर चुके हो? उसने अपना तीर कमान नीचे कर लिया। मैं एक बच्ची की जान इससे बचा चुका हूँ, लेकिन सरकारी एजाज़ देते वक्त मुझे भुला दिया गया था। मगर तुम तो इस वाक़े को नहीं भूले ना? हो सकता है इस दुनिया के वाक़यात इस दुनिया की तैयारी के लिए हों। जाओ और हमें इस ड्रैगन से निजात दिला के दो। शहजादी ने कमान बुलंद करके इस तरफ इशारा किया जहाँ ड्रैगन था। शहजादी के हुक्म पे एडम ने बेख्तियार थूक निकला। चंद फुट के फासले पर ड्रैगन खड़ा गुर्रा रहा था और शिकारबाज इसकी ओट में खड़ा अपने जख्म को दूसरे हाथ से दबाए हुए था। खून धारों की सूरत बह रहा था, मगर उसकी बेतासुर आंखें एडम पे जमी थी। अजीब पथरीला चेहरा था उसका। क्या नाम है तुम्हारा? एडम भारी आवाज में इस्तफसार करते हुए आगे बढ़ा। पीछे दौड़ते कदमों की आवाज़ आ रही थी। एक एक करके सिपाही वहां इकट्ठे हो रहे थे। तालिया ने उनको खामोशी से अपने अकब में खड़े होने का इशारा किया। उन्होंने अपने कमान ताने वहीं जगह संभाल ली। अहमद, कमाल, अली, ऐसा ही कोई नाम होगा तुम्हारा। एडम तबसरा करने वाले अंदाज में ड्रैगन की सीध में कई फुट के फासले पे ठहर गया। संजीदा नजरें उस शिकारबाज पे जमी थी। मुफीद, वो हल्का सा बोला, मुफीद नाम है मेरा, और तुमने अगर आगे बढ़ने की कोशिश की तो मेरा दोस्त तुम्हें निगल जाएगा। यानी तुमने इसकी अच्छी तरबियत की है। मुफीद वो ऊंची आवाज़ में बोला, ये जानवर तुम्हारा पालतू है, तुम्हारे इशारे की तामील करना जानता है, ये सब कुछ करना जानता है। सब कुछ करना तो तुम भी जानते हो, लेकिन क्या ये मालूम है कि तुम ये सब क्यों कर रहे हो? चांदनी में डूबा खामोश जजीरा और उस पर एडम की आवाज़, सब खामोशी से उसे सुन रहे थे। तालिया अलबत्ते बेचैनी से बार बार ड्रैगन को देखती थी। कमान ताने वो डोरी को पीछे खींचे हुए थी। इधर उंगली छोड़ी उधर तीर ड्रैगन की आंख में जा लगे। हर इंसान को ये मालूम होना चाहिए कि जो वो कर रहा है वो उसे क्यों कर रहा है। तुम बताओ, तुम इस बयाबान जजीरे पे एक जानवर के साथ राजा के खजाने की हिफाजत क्यों कर रहे हो? तुम कुछ नहीं जानते, जख्मी शिकारबा गुस्से से बोला। ये चंद मुश्किल दिन हमने गुजारने हैं, फिर हमारे पास इतना खजाना इकट्ठा हो जाएगा कि हम सारी दुनिया पे हुकूमत करेंगे। उसके लंबे बाल कंधों पे गिर गिर रहे थे।
میلا کچیلا چہرہ، الجھی داڑھی، لہو ٹپکاتی آنکھیں، وہ ذہنی طور پہ تندرست نہیں لگتا تھا۔ تو یہ وعدہ کیا ہے راجا نے تم سے؟ مراد راجا ہمارا سردار ہے اور یہ خزانہ یہ صرف ہمارا ہے۔ میرے پیارے دوست، دونوں پہلوؤں پہ ہاتھ رکھے کھڑے ایڈم نے افسوس سے گہری سانس لی۔ تم غالباً مراد راجا کے تخت سنبھالنے کے دن سے یہیں ہو۔ تم نہیں جانتے کہ ملاقہ میں کیا ہو رہا ہے۔ بے وقوف انسان، مراد راجا اس وقت ملاقہ کا بے تاج سلطان بن چکا ہے۔ نہیں، ابھی سلطان مرسل زندہ ہے۔ شکار باز فوراً سے غرایا، جب وہ مرے گا تو ہم حکومت کریں گے۔ تم کتنے بے وقوف ہو مفید، تم یہاں مراد راجا کے خزانے کی حفاظت کر رہے ہو اس آس میں کہ مراد سلطان کو قتل کر کے تخت سنبھال لے گا۔ نادان انسان، وہ سلطان کو کبھی قتل نہیں کرے گا۔ پوچھو کیوں؟ وہ سلطان کو قتل کر دے گا۔ وہ ہٹ درمی سے چلایا، خون بہاتے ہاتھ کو مضبوطی سے پکڑ رکھا تھا۔ نہیں کرے گا، کیونکہ وہ اپنی بیٹی شہزادی تاشا کی شادی مرسل شاہ سے کر رہا ہے۔ کیا اپنے داماد کو قتل کرے گا وہ؟ تم جھوٹ بول رہے ہو، کیونکہ مراد راجا کی کوئی بیٹی تاشا نہیں ہے۔ میں ہوں مراد راجا کی بڑی بیٹی، اور اللہ شاہد ہے کہ میں سچ کہہ رہی ہوں۔ تیر سے اس کا نشانہ باندھے وہ بلند آواز میں بولی تو مفید بے اختیار اس کو دیکھنے لگا۔ شاید تمہیں میرے باپا نے اپنے بارے میں ہر بات نہیں بتائی۔ میں شہزادی تاشا بنت مراد ہوں، اور مجھے میرے باپا نے خزانہ لینے اور تمہیں مارنے بھیجا ہے۔ لیکن میرا یہ جرنیل چاہتا ہے کہ تمہاری جان بخش دی جائے۔ ایڈم نے گردن موڑ کے اسے دیکھا۔ اپنی کہانیاں گھڑنے والی عادتوں سے آپ باز نہ آئیے گا۔ اب بتاؤ، مرنا چاہتے ہو یا قید ہونا چاہتے ہو؟ نہیں، اس نے زفی میں سر ہلایا۔ تم لوگ جھوٹ بول رہے ہو۔ مجھے بات کرنے دیں، ایڈم ہلکے سے بولا، پھر مفید کی طرف چہرہ موڑا۔ مفید، تم راجا مراد کے وفادار ہو، مگر اپنے دل سے پوچھو، راجا تمہیں بھول چکا ہے۔ وہ وہاں عیش سے حکمرانی کر رہا ہے اور تم ادھر تنہا ہو۔ تمہارا دل اب راجا سے محبت نہیں کرتا۔ مفید لب بیچے اسے دیکھے گیا۔ جانتے ہو تمہارا دل کس سے محبت کرتا ہے؟ انگلی اٹھا کے اشارہ کیا۔ اس جاندار سے جس کے ساتھ تمہیں جنگل میں چھوڑ دیا گیا ہے۔ جب ایسے کوئی کسی کو کسی کے ساتھ جنگل میں چھوڑ دے تو پیچھے ساری دنیا اجنبی ہو جاتی ہے، صرف وہ اندھیروں کا دوست رہ جاتا ہے۔ یہ تمہارا دوست، تمہارا ساتھی ہے، تمہیں اسی سے محبت ہے، اور جن سے محبت کی جاتی ہے ان کو اپنی خواہشات کی رسی سے قید نہیں کیا جاتا، انہیں آزاد چھوڑ دیا جاتا ہے، انہیں اپنی زندگی کھل کے جینے دی جاتی ہے، اور دنیا کے جنگلوں میں اپنی مرضی سے بھٹکنے دیا جاتا ہے۔ اگر وہ لوٹ کے آ جائیں تو ہم محبت میں سچے تھے، اگر نہ آئیں تو ہم صرف بدقسمت تھے۔ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ تم اس معصوم جانور کو آزاد کر دو۔ مگر مفید نفی میں سر ہلاتا ان سب کے چہرے دیکھ رہا تھا، پھر اس نے جیسے تھک کے خون بہاتا ہاتھ پہلو میں گرا دیا۔ تم لوگ جھوٹ بول رہے ہو، مراد راجا وہاں عیش کر رہے ہو، تم یہاں پاگل ہو رہے ہو۔ کب تک اس جانور کو اپنے ساتھ قید میں رکھو گے؟ کم از کم اس کو آزاد کر دو، اس کو کہو کہ واپس جنگل میں چلا جائے اور تم ہمارے ساتھ ملاقہ چلو، پھر اپنی آنکھوں سے دیکھو کہ مراد راجا نے تمہیں کس کس طرح دھوکہ دیا ہے، اور اگر تم نے یہ نہ کیا تو ہم سب تیر مار مار کے اس ڈریگن کی آنکھیں اور شریان پھوڑ دیں گے۔ مفید نے ایک نظر اس ڈریگن کو دیکھا جو پنجوں کے بل کھڑا ان لوگوں پہ مسلسل غرا رہا تھا، پھر اس کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی۔ اس نے سیٹی سی بجائی، انجان زبان میں چند آوازیں نکالیں۔ ڈریگن نے اس کی طرف گردن موڑی۔ مفید نے ہاتھ سے اشارہ کیا۔ سپاہیوں کے تیر کمان ابھی تک ہاتھوں میں تھے۔ خود تالیہ کا دل زور سے دھک دھک کر رہا تھا۔ تیر تیار تھا، ادھر ڈریگن حملہ کرتا، ادھر وہ اس کے اندر تیر اتار دیتی، مگر ڈریگن نے چند لمحے کے لیے ارشد کی بات سنی، پھر واپس مڑا اور درختوں کی طرف جانے لگا۔ ایڈم نے گہرا سانس لیا۔ تالیہ کی بھی تیر کمان پہ گرفت ڈھیلی ہوئی۔ تم نے اچھا فیصلہ کیا مفید، اب ہمیں راستہ دکھاؤ، خزانہ کہاں ہے، اور تم یقین رکھو واپس جا کے میں راجا سے کہنا مجھے معاف کر دے، میں خزانے کی حفاظت نہیں کر سکا۔ مفید نے آنسو بھری آنکھوں سے کہتے اپنے ہاتھ میں لگا تیر ایک دم کھینچ نکالا اور پھر اگلے ہی لمحے اسے اپنے سینے میں پیوست کر دیا۔ زور سے اس کی چیخ نکلی اور وہ زمین پہ گر کے تڑپنے لگا۔ لمحے بھر کو سب ششدر رہ گئے، پھر ایڈم بے اختیار اس کی طرف بھاگا، اور صرف ایڈم نہیں تھا جو اس کی طرف بھاگا تھا، جنگل کی طرف جاتا کموڈو ڈریگن بھی اپنے مالک کی چیخ سن کے تیزی سے واپس لپکا تھا۔ اگلے ہی لمحے سپاہیوں کے تیر فضا میں بلند ہوئے اور ڈریگن کے جسم میں پیوست ہو گئے۔ تالیہ کا تیر اس کی آنکھ میں لگا۔ ڈریگن گھائل ہو کے زمین پہ لوٹنے لگا، اس کے حلق سے چیخیں نکلی تھیں، اسے مت مارو، ایڈم منت بھرے انداز میں چلایا، خدا را اسے مت مارو۔ تالیہ نے چگے کی ٹوری گردن تلے سے کھینچی، چگا کندھوں سے ڈھلک کے زمین پہ جا گرا، پھر اس نے تیر کمان پرے پھینکا اور تلوار میان سے نکالی۔ جانور الٹا زمین پہ گرا تڑپ رہا تھا، تیر زہر میں بجھے تھے اور اثر دکھا رہے تھے۔ تالیہ تلوار لیے تیزی سے اس کے سر پہ آئی۔ چے تالیہ، اس کو مت ماریں، ایک معصوم جانور ہے،
ایڈم چلاتا وہ اس کی طرف بڑھا مگر تالیہ نے زور سے تلوار اس کی گردن پہ دے ماری۔ ڈریگن کے سر کے حصے میں بڑا سا کٹ پڑ گیا، اس کی تڑپ دم توڑ گئی، آنکھوں سے زندگی کی روشنی نکل گئی۔ ایڈم ساکت کھڑا رہ گیا۔ تالیہ اسی طرح آگے بڑھی اور زمین پہ گرے مفید کو گردن سے دبوچ کے اٹھایا، پھر اس کے سینے سے زور سے تیر باہر کھینچ نکالا۔ خون بھل بھل گرنے لگا۔ جنگل میں رہتے ہو اتنے سے زخم سے مر نہیں جاؤ گے۔ اس کا چہرہ اپنے سامنے کیے وہ غرائی، وہ مسلسل کراہ رہا تھا، ناٹک بند کرو، راجا کے چوری کے مال کی حفاظت نے تمہیں یہ دن دکھایا، اب سیدھی طرح مجھے خزانے کا راستہ دکھاؤ تاکہ تمہاری جان بخش دوں، ورنہ خدا کی قسم تمہارے جسم میں اتنے گھاؤ لگاؤں گی کہ گھنٹوں تکلیف سے تڑپتے رہو گے۔ اس کی گردن کو جھٹکا دیا تو تکلیف سے بے حال شکار باز فوراً ایک طرف اشارہ کرنے لگا، ادھر غار میں ہے خزانہ۔ سپاہی فوراً مشعلیں اٹھائے اس طرف لپکے۔ تالیہ اس کی گردن دبوچے آگے بڑھنے لگی، پھر رک کے مڑی اور ایڈم کو سنجیدگی سے دیکھا۔ سارے بھاؤ تاؤ جنگ سے پہلے کے ہوتے ہیں، لیکن جب ایک دفعہ لڑائی شروع ہو جائے تو دشمن پہ ترس کھانا کمزوری ہوتی ہے ایڈم، اور یہ اصول سارے زمانوں کے لیے ہے۔ اور اسے لیے آگے بڑھ گئی۔ ایڈم بس شل سا کھڑا رہ گیا تھا۔ سپاہی اب غار کی طرف بڑھ رہے تھے اور سر کٹا کموڈو ڈریگن خون کے تالاب میں بے حس و حرکت پڑا تھا۔ سلطنت محل کی مخروطی چھتوں پہ اس رات بارش برس رہی تھی۔ اپنی خوابگاہ سے ملحقہ بالکنی میں سلطان مرسل شاہ کھڑا تھا، کمر پہ ہاتھ باندھے، شاہی قبا میں ملبوس۔ وہ نیچے دور تک پھیلے اندھیر سبزہ زار کو دیکھ رہا تھا۔ پانی چھت کے کناروں سے پھسلتا بالکنی کے ستونوں پہ لڑک رہا تھا۔ موسم خاصا خوشگوار تھا۔ آقا! ملکہ کی آمد کی منادی کے چند ثانیے بعد یان سوفو اس کے عقب میں آ کھڑی ہوئی تو مرسل چونکا، پھر اس کی طرف گھوما۔ ملکہ، طبیعت کیسی ہے آپ کی؟ مجھے خبر ملی تھی کہ آج قدرے بیمار تھیں آپ۔ میرے باپا کی جان آپ نے بچا لی، ان کی نظر بد کا علاج ہو گیا، اس سے زیادہ اور کیا چاہیے مجھے آقا؟ اس نے مسکرا کے تعظیم پیش کی، پھر سیدھی ہوئی اور انہی مسکراتی آنکھوں سے سلطان کو دیکھا۔ آپ کو مجھ سے بات کرنی تھی؟ وہ دونوں بالکنی میں آمنے سامنے کھڑے تھے۔ ارد گرد بارش برس رہی تھی مگر وہ محفوظ تھے۔ جی ہاں، حکم کیجیے آقا۔ وہ اس کی آنکھوں پہ مسکراتی نظریں جمائے ہوئے تھی۔ اب تک آپ کو اطلاع تو مل گئی ہوگی کہ میں شادی کرنے جا رہا ہوں، تیاری شروع ہو چکی ہے اور انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ یان سوفو کے چہرے پہ ایک ڈھیروں اداسی بکھر گئی۔ اس نے سر جھکا دیا۔ جی آقا، سنا تو تھا میں نے مگر یقین نہیں آیا تھا۔ آپ خفا ہوں گی یقیناً، مرسل شاہ احتیاط مگر پرسکون سا پوچھ رہا تھا۔ یہ تو شہزادیوں کی قسمت ہوتی ہے آقا۔ ملکہ نے تھکی تھکی سی پلکیں اٹھائیں۔ میرے باپا کے حرم میں 3 بیویاں اور کئی خواتین تھیں، میں نے اپنی والدہ کی تکلیف دیکھی ہے۔ یہ نہیں کہوں گی کہ مجھے فرق نہیں پڑتا، فرق تو پڑتا ہے، دل دکھتا ہے، لیکن وہ زخمی سا مسکرائی۔ اگر آقا کی خوشی اسی میں ہے تو میں اعتراض نہیں کروں گی، میں اس تقریب میں شامل بھی ہوں گی اور کھلے دل سے آپ کی نئی منکوہہ کو خوش آمدید کہوں گی۔ مرسل شاہ کا چہرہ کھل اٹھا، وہ پورے دل سے مسکرایا۔ مجھے آپ سے یہی امید تھی ملکہ، جو ہونا ہے وہ ہونا ہے، لیکن میں آپ کو اتنا یقین دلا سکتا ہوں کہ آپ ملاکہ سلطنت کی ملکہ ہیں اور رہیں گی۔ سارے سلاطین دوسری شادی سے پہلے یہی کہتے ہیں آقا۔ وہ مجھے دل سے مسکرائی، پھر سر جھٹکا۔ خیر، کیا کسی خاتون کا انتخاب کیا ہے آپ نے یا یہ کام بھی مجھے کرنا ہوگا؟ شاہی دستور کے مطابق بعض دفعہ ملکہ خود سلطان کی نئی منکوہہ یا خاتون چنتی تھیں۔ کیا آپ کو نہیں معلوم؟ سلطان حیران ہوا۔ میں نے شہزادی تاشا کا انتخاب کیا، مگر آپ کو کیسے معلوم ہوگا؟ یہ نام میرے اور مراد راجہ کے درمیان ہی تھا اب تک۔ شہزادی تاشا؟ ملکہ کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ بالکنی کے باہر زور کی بجلی کڑکی، پل بھر کو سارا محل روشن ہو گیا، جگہ جگہ زمین پہ پانی کھڑا نظر آتا تھا۔ اگلے ہی پل اندھیرا چھا گیا۔ جی، مراد راجہ کی دختر، مگر ملکہ بے اختیار الجھن سے بولی، شاہی دستور کے مطابق آپ کے نکاح میں آنے والی خاتون کا چند شرائط پہ اترنا ضروری ہے آقا۔ تو شہزادی تاشا کسی لحاظ سے کم نہیں ہیں، وہ ہمارے خاندان سے تعلق رکھتی ہیں، ان کی رگوں میں ہمارا ہی خون ہے، پھر وہ خوبصورت ہیں اور شاہی آداب جانتی ہیں۔ مرسل شاہ نے سینہ کڑھاتے ہوئے فخر سے کہا تھا۔ ملکہ چند لمحے سادگی سے اس کا چہرہ دیکھتی رہیں۔ تو پھر طلاق دلوائیں گے اسے یا اس کے شوہر کی گردن ماری جائے گی؟ بادلوں کے گرجنے کی زوردار آواز سنائی دی، ایسی دہشت، ایسی گرج کہ محل کے ہر ذی نفس کی روح تک کانپ گئی۔ مرسل شاہ بوچنکا کھڑا رہ گیا۔ کیا کہہ رہی ہیں آپ ملکہ؟ اس کی رنگت سرخ پڑنے لگی۔ دماغ درست ہے آپ کا؟ میرا دماغ تو درست ہے آقا، لیکن آپ کی معلومات درست نہیں۔ شہزادی تاشا نے خود مجھے راز میں لیتے ہوئے بتایا تھا کہ چین سے جو آدمی اس کے ساتھ آیا وہ اس سے شادی کر چکی ہے۔ کیا آپ کو مراد راجہ نے نہیں بتایا؟ حیرت ہے، وہ اپنی شادی شدہ بیٹی کو کنواری لڑکی کے طور پہ کیسے پیش کر سکتا ہے؟ یہ تو سنگین جرم ہے، گناہ کبیرہ ہے۔ وہ خود حیران تھی۔ آپ کو؟ مرسل کی آواز بلند اور آنکھیں سرخ ہوئیں۔ غلط فہمی ہوئی ہوگی، شہزادی تاشا غیر شادی شدہ ہے۔ اس کا تنفس تیز ہو گیا تھا۔
آپ کو شہزادی سے اللہ تعالیٰ کی پاک کتاب پہ ہاتھ رکھوا کے پوچھ لیں، اگر اس نے اس شادی سے انکار کیا تو میری گردن مار دیجیے گا۔ مگر آقا، وہ لڑکی شادی شدہ ہے اور اس کے شوہر کو مراد راجہ نے اپنے محل میں پناہ دے رکھی ہے۔ آپ کو جس سے شادی کرنی ہے کیجیے آقا، لیکن بزرگوں کے رسم و رواج کو ٹھوکر مار کے نہیں۔ یہ آپ کی خاندانی غیرت اور حمیت کا سوال ہے۔ وہ اس کی آنکھوں سے نظریں ہٹائے بغیر کہہ رہی تھی۔ مرسل کے چہرے پہ ایک رنگ آ رہا تھا، ایک جا رہا تھا، یہ جھوٹ ہے، میں نہیں مانتا۔ وہ ایک دم ملکہ کے ساتھ سے گزرتا آگے بڑھ گیا۔ ملکہ یان سوفو نے آرام سے اسے جاتے ہوئے دیکھا اور زیر لب بڑبڑائی، پھر افسوس سے سر جھٹکا۔ بالکونی کی مخروطی چھت کے کنارے ٹپکے جا رہے تھے، بارش میں تیزی آ گئی تھی۔